बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं हमजा शफीक। मैं हूं हफ्सा। सिर्फ हेडलाइंस आप जान चुके। आगाज़ में आपको बताएं, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कहना है कि मुल्क दुश्मन अनासिर की फ़ौज और अवाम के दरमियान खलीज डालने की कोशिश हमेशा नाकाम रही है और रहेगी। पाकिस्तानी अवाम ख़ास तौर पर नौजवान का पाक फ़ौज से इंतहाई मजबूत रिश्ता है। नौजवान ऐसी महारतें हासिल करें जो मुल्क की तरक्की के लिए सूदमंद साबित हों। यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के तलबा से खिताब करते हुए आर्मी चीफ ने कहा, पाकिस्तान के आइन का आगाज़ अल्लाह की हाकमियत से होता है। ये फितनल खवारिज किस शरीयत और दीन की बात करते हैं? कभी फितनल खवारिज को अपनी फरसूदा सोच मुल्क पर मुसल्लत नहीं करने देंगे। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के गयूर लोग दहशत गर्दों के सामने आहनी दीवार की तरह खड़े हैं। पाक फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर की नौजवानों को पाकिस्तानियत का जज्बा अपनाने की तलकीन, मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए महारतें हासिल करने की भी तरगीब दी। ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने मुख्तलिफ जामियात के स्टूडेंट से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए कहा कि नौजवान मुस्तकबिल के रहनुमा हैं। तलबा ऐसी महारतें हासिल करें जो उन्हें मुल्क की तरक्की में मस्बत किरदार अदा करने के काबिल बना सकें। सिपा सालार ने पाकिस्तान पर बैरूनी माहौल के असरात, खसूसन सरहद पार दहशत गर्दी के खतरे पर भी रोशनी डाली। कहा कि हमें अपने मजहब, तहजीब और रिवायात पर फख्र है। पाकिस्तान के आइन का आगाज अल्लाह की हाकमियत से होता है। ये फितनतुल खवारिज किस शरीयत और दीन की बात करते हैं? जनरल आसिम मुनीर का कहना था कि हम कभी भी फितनतुल खवारिज को अपनी फरसूदा सोच मुल्क पर मुसल्लत नहीं करने देंगे। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के गयूर लोग दहशत गर्दों के खिलाफ आहनी दीवार की तरह खड़े हैं। आर्मी चीफ ने मुल्क को दहशत गर्दी के नासूर से निजात दिलाने में कौम की कुर्बानियों का एतराफ करते हुए मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ अवाम की गैर मुतज़लज़ल हिमायत को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का IMF से बिजली सस्ती करने का मुतालबा। काबीना इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा कि बिजली की कीमतों में कमी पर IMF के ना मानने का खदशा खत्म हो गया। MD IMF को पाकिस्तान की माशी सूरत-ए-हाल से आगाह किया। मैंने कहा, इंडस्ट्री, एक्सपोर्ट, मईशत तब चलेगी जब पैदावारी लागत कम होगी। उन्होंने कहा, प्लान बनाए, मैं तैयार हूँ। पावर डिवीजन हुकाम सूबों के साथ मिलकर जल्द अज जल्द बिजली सस्ती करने का प्लान बनाएं और IMF के पास लेकर जाएं। बिजली सस्ती होगी तो हम अपनी प्रोडक्शन बेहतर कर सकेंगे। कल मेरी MD IMF से मुलाकात हुई। पास्ट इज पास्ट, दिस टाइम इट विल बी डिफरेंट। मोहतरमा, अब इंडस्ट्री, एक्सपोर्ट, इकॉनमी तब चलेगी जब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होगी। ग्रोथ तभी होगी कि हमारे जो ड्यूटी स्ट्रक्चर, हमारा जो एनर्जी है उसकी कॉस्ट कम होगी, एम्प्लॉयमेंट तब बढ़ेगी, तब हमारी प्रोडक्शन बढ़ेगी कि हम कम्पीट कर सकें दुनिया के ममालिक से। तो उसमें उन्होंने बड़ा पॉजिटिव बात की। अपना प्लान लेके आए, मैं तैयार हूँ। तो ये जो खटका था कि जी वो IMF मानेगा, शी वाज इन अ वेरी पॉजिटिव। देखें, टाइम एंड टाइड वेट फॉर नन। ये मौका है। अगर वाकई हमने अपनी इंडस्ट्री को तवाना करना है, मईशत को तवाना करना है, तो मेहनत करें और ये एक प्लान बना के लेके आए। मेरे वालिद साहब मुझे और मेरे बड़े भाई नवाज शरीफ साहब को, तो हमें दोनों को बिठा के कहते थे कि एक ही तरीका है, इस मुल्क के लोगों की खिदमत करो। दिस वाज द क्रक्स। जब मेहनत करो, थक जाओ तो और मेहनत करो। IMF का पाकिस्तान में मुआशी बहाली का एतराफ़। MD IMF ने मैक्रो इकनॉमिक इस्लाहात को सराहा। क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत और ज़ाती अज़म की भी तारीफ़ की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने गुज़िश्ता रोज़ दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2025 के मौके पर MD IMF से मुलाकात की। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं, IMF ने प्रोग्राम से मुतालिक पाकिस्तान की कोशिशों को। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और MD IMF की मुलाकात। पाकिस्तान में मुआशी तरक्की और जारी इस्लाहात पर तबादला ख्याल। क्रिस्टलिना जॉर्जिया ने हुकूमती इक़दामात को काबिल सताइश करार दे दिया। दुबई में होने वाली मुलाकात में IMF की सरबराह को पाकिस्तान के लिए इदारे के प्रोग्राम और इस्लाहात से हासिल मुआशी इस्तेहकाम के बारे में बताया। मुलाकात के एलामिये के मुताबिक MD IMF को यकीन दिलाया कि हुकूमत मुआशी इस्तेहकाम के लाहे अमल, मुअस्सर कारकर्दगी और मनसूबा बंदी की पायदारी के लिए पुरज़म है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने IMF की टीम से मुलाकात को कामयाब करार दिया है। कहते हैं, MD IMF ने पाकिस्तानी मईशत के दुरुस्त समत में गामजन होने का एतराफ़ किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक्स पर अपने पैगाम में कहा कि मैनेजिंग डायरेक्टर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ मुल्की इक़्तिसादी तरक्की और जारी इस्लाहात पर बात हुई। IMF की मदद से पाकिस्तान इक़्तिसादी इस्तेहकाम, मुआशी तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन। MD क्रिस्टलिना जॉर्जिया कहती हैं, पाकिस्तान में IMF की हिमायत याफ्ता इस्लाहात पर वज़ीर आज़म का अज़म हौसला अफजा है। नौजवानों की तरक्की और रोजगार से मुताल्लिक़ फैसला कुन इक़दामात की हिमायत करता है। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ कहते हैं, IMF ने भी इमाशी बहाली और पाकिस्तान के तरक्की की तरफ बढ़ने का एतराफ़ किया है। शहबाज शरीफ की मेहनत रंग ला रही है। अरकान असम्बली से मुलाकात में गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि बेईमानी के साथ आए हुए शख्स ने मुल्क की बुनियादें हिला दी थी। हमने पाकिस्तान की खातिर हंसते हुए कुर्बानियाँ दी, आगे भी दरेग नहीं करेंगे। मरियम नवाज ने कहा कि अवाम की ज़िंदगी में बेहतरी आना ही हमारी मेहनत का सिला है। नवाज शरीफ पाकिस्तान की तरक्की का ब्रांड है।
مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز سے پنجاب اسمبلی کے ارکان کی ملاقات۔ ننکانہ صاحب، شیخو پورہ، قصور، اوکاڑا اور پاک پتن ڈویژن سے تعلق رکھنے والے ارکان پنجاب اسمبلی ملاقات کرنے والوں میں شامل تھے۔ اجلاس میں عوامی فلاح کے منصوبوں اور مستقبل کی سیاسی حکمت عملی پر مشاورت بھی کی گئی۔ ارکان پنجاب اسمبلی سے گفتگو کرتے ہوئے نواز شریف کا کہنا تھا کہ ایک بار پھر پاکستان سنوار رہے ہیں، مہنگائی کم ہو رہی ہے، بے ایمانی کے ساتھ آئے ہوئے شخص نے ملک کی بنیادیں ہلا دی تھیں، ہم پاکستان کی خاطر قربانیاں دیں گے، آگے بھی دریغ نہیں کریں گے۔ شہباز شریف کی محنت رنگ لا رہی ہے، IMF نے بھی معاشی بحالی کا اعتراف کیا ہے، پنجاب کی رونقیں بحال ہو رہی ہیں، ملک اندھیروں سے باہر آ رہا ہے۔ مریم نواز بولی، عوام کی زندگی میں بہتری کا آنا ہماری محنت کا صلہ ہے۔ نواز شریف ترقی کا برانڈ ہے، ہماری پہچان اور شناخت نواز شریف ہے۔ ارکان اسمبلی کا کہنا تھا کہ ہمیں فخر ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف ہمارے قائد ہیں جنہوں نے زخم کھائے لیکن ریاست کے مفادات کو ترجیح دی۔ مریم نواز جیسی وزیر اعلیٰ کا ملنا ہماری خوش قسمتی ہے۔ پہلی دفعہ سوئے ہوئے محکموں کو بھی کام پر لگا دیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا ریپریزنٹیشن مسترد ہونے کے آرڈر کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق ریپریزنٹیشن میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی پرانی سینیورٹی بحال کرنے کی استدعا کی جائے گی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ادریس عباسی سے۔ جی ادریس بتائیے گا۔ جی دیکھیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا جو ریپریزنٹیشن مسترد ہونے کے آرڈر جو ہے اس کو اسلام آباد جو ہے سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور آئندہ چند روز میں جو ہے وہ اس کی درخواست جو ہے وہ سپریم کورٹ میں دائر ہونے کا امکان جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ ریپریزنٹیشن میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی پرانی جو سینیورٹی بحال کرنے کی استدعا جو ہے وہ کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس عامر فاروق کی جانب سے جاری ریپریزنٹیشن جو ہے وہ مسترد کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا جو ہے وہ بھی اس درخواست میں کی جائے گی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے تینوں ٹرانسفر ہونے والے ججز اور دوسرے 9ویں اور 12ویں نمبر کو درست جو ہے وہ قرار دیا تھا، جس کے خلاف جو درخواست ہے اس کو جو ریپریزنٹیشن ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ادریس۔ بانی PTI نے شیر افضل مروت کو پارٹی سے نکال دیا۔ ذرائع کے مطابق بانی PTI نے پارٹی کی عادت کو شیر افضل مروت کو نکالنے کی ہدایت کی۔ پارٹی رہنماؤں نے ثوابی جلسے میں شیر افضل مروت کے کردار پر شکایت کی تھی۔ وکیل علی عمران نے کہا بانی نے پارٹی میں تبدیلیاں کرنے کا اشارہ بھی دیا، کور کمیٹی کا اجلاس بھی طلب کرنے کی ہدایت کی، غیر متحرک اور بیانیہ ری پوسٹ نہ کرنے والے رہنماؤں کو بھی فارغ کیا جائے گا۔ چیف جسٹس کو لکھا گیا خط اور ڈوزیر IMF وفد کو بھیج دیا گیا۔ رپورٹ اور کورنگ لیٹر بھی IMF کو دیا ہے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں خط میں گورننس کے مسائل، قانون کی حکمرانی اور شفافیت کے مسائل کا ذکر ہے۔ ملک میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، IMF کے سامنے تمام حقائق ہونے چاہیے۔ بیرسٹر گوہر اور علی ظفر کی IMF وفد سے ملاقات بھی ہوگی۔ IMF وفد نے چیف جسٹس سے ملاقات کا وقت مانگا، چیف جسٹس نے وقت دے دیا۔ اگر چیف جسٹس نہ چاہتے تو ملاقات کا وقت نہ دیتے۔ ملاقات کو چیف جسٹس پر مسلط نہیں کیا گیا۔ قومی اسمبلی میں وزیر دفاع خواجہ آصف کا اظہار خیال، کہا فائنینشل ڈسپلن میں عدلیہ کا کردار بہت اہم ہے، اسی لیے IMF وفد چیف جسٹس سے ملا، ہم IMF پروگرام میں مجبوری سے ہیں۔ مذاکرات صرف ہیلو ہائی کے لیے نہیں تھے، ملک کے سنجیدہ مسائل کے حل کے لیے کوششیں کر رہے تھے، تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ اتحاد کے لیے رابطے میں ہیں۔ شاہد فقان عباسی آگے بڑھیں، ان پر سب کو اعتماد ہے۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں ساری دنیا کا یہی موقف ہے، عدلیہ آزاد ہونی چاہیے۔ IMF اور چیف جسٹس صاحبان کی ایسی ملاقاتیں اکثر ہوتی رہتی ہیں، اس میں کوئی غلط بات نہیں۔ JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ IMF وفد کا چیف جسٹس سے ملنا تاریخ کا انوکھا واقعہ ہے، لگتا ہے IMF کو ہمارے عدل و انصاف کے پر یقین نہیں۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ حکومت دھاندلی کی پیداوار اور اسٹیبلشمنٹ کی مینجمنٹ ہے۔ اپوزیشن کا بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا۔ الیکشن کمیشن نے اسٹیبلشمنٹ کی کٹ پتلی کا کردار ادا کیا، سکندر سلطان رادا کو چلے جانا چاہیے تاکہ نئے لوگ آئیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کراچی میں رینجرز ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا۔ محسن نقوی نے وزیر اعلیٰ اور گورنر سندھ سے بھی ملاقاتیں کی، جبکہ نیا ناظم آباد کرکٹ گراؤنڈ کا دورہ بھی کیا۔ کراچی کے دورے پر موجود وفاقی وزیر داخلہ اور چیئرمین PCB محسن نقوی کی داخلی سیکیورٹی اور کرکٹ امور سے متعلق ملاقاتوں کا سلسلہ جاری۔ وفاقی وزیر داخلہ نے رینجرز ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا، جہاں DG رینجرز سندھ نے انہیں آپریشنل تیاریوں، کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف جاری آپریشن اور کراچی میں امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی۔ محسن نقوی نے صوبے بالخصوص کراچی کے امن کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کرنے کی ہدایت کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ سے الگ الگ
मुलाकातें की। कामरान टिसूरी से होने वाली मुलाकात में सूबे में अमन के क़याम, क्रिकेट के फरोग समेत दिलचस्पी के दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वफाकी वजीर ने गवर्नर हाउस में पौधा भी लगाया। जबकि मुराद अली शाह से होने वाली मुलाकात में चेयरमैन PCB ने बताया कि सिंध के मुख्तलिफ शहरों और देही इलाकों में बासलाहियत खिलाड़ियों की तलाश के लिए टैलेंट हंट प्रोग्राम शुरू किया जाएगा। नेशनल स्टेडियम में होने वाली तकरीब में लेजेंडरी क्रिकेटर हनीफ मोहम्मद को बाद अज़ मर्ग PCB हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। मोहसिन नकवी ने टोपी और खुसूसी डिजाइन करदा तख्ती उनके बेटे शुएब मोहम्मद को पेश की। चेयरमैन PCB ने नया नाज़माबाद क्रिकेट स्टेडियम का भी दौरा किया। मोहसिन नकवी ने कहा कि निजी सेक्टर स्पोर्ट्स के लिए जो काम कर रहा है, इससे मजीद टैलेंट सामने आएगा। खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज शेख अजमत सईद इंतकाल कर गए। शेख अजमत सईद गुर्दों और जिगर के आर्जे में मुब्तला थे। शेख अजमत सईद लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी रहे हैं।